बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, ज़्यादा बेहतर है कि जुमे के दिन जब आप हमारे देखने वालों को वेलकम कहा करें तो साथ ही अपना नंबर भी बता दिया करें जो होपफुली स्क्रीन पे भी आ जाता है। आप अभी पहले बता दें और साथ माजरत भी कर लें कि गुज़श्ता जुमे आपने कॉलर्स डे नहीं ले पाए थे और क्यों नहीं ले पाए थे। तो फिर मैं एक बात करना चाह रहा हूँ इम्पोर्टेंट। गुज़श्ता जुमे क्यों नहीं ले पाए थे हम कॉलर्स डे? लाहौर में थे ना हम लोग थे माशाल्लाह। चलो वहाँ से नंबर हमारा है 0512805031 और आप हमें कॉल कर सकते हैं। लेकिन इस वक्त आपको पता है सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब को उन्होंने अलविदाई खाना दिया। आज ये बड़े आजाज के साथ रुखसत हो रहे हैं। इस मुल्क की बदकिस्मती है कि अगर आप मुंतखब वज़ीर आज़म हो, आपको बरतरफ किया जाता है तो फिर आपके साथ क्या आपको फांसी लगा दी जाती है। अगर आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो, अगर आप नवाज शरीफ हो तो फिर हथकड़ियां लगा के फिर बंदी खाने पहुंचाया जाता है कि बंद रहो यहाँ पर। और अगर आप चीफ जस्टिस हो तो आपको उतारा जाता है और फिर आपको कोई अलविदा शाहिया नहीं, आपके बच्चों समेत कैद किया जाता है। लेकिन अगर आप डिक्टेटर हो, मुशर्रफ हो तो आपको सल्यूट करके अलविदाई, गार्ड ऑफ ऑनर और पुरतकल्लुफ़ शाहिया, ये हमारे मुल्क की तकदीर है। 12 लोगों के मौज़ूआत हैं आज, इससे ज्यादा बात नहीं करेंगे। अच्छा, इससे पहले कि कोई कॉल आए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आपको याद होगा कुछ रोज पहले सऊदी अरब से हमें एक साहब ने ईमेल भेजी थी और उन्होंने ये फरमाया था कि मैं वो बच्चियां कि जो तालीम हासिल करना चाहती हूँ या जिनकी शादी का मसला हो, मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ। मैंने जानबूझकर उनका नाम भी नहीं बताया था, नंबर भी नहीं बताया था। नाम का तो उन्होंने खुद कहा था नाम बताएं, आपके नोटिस में आए। तो वो प्रोग्राम करते हुए भी मुश्ताक मैंने बड़ी सराहत के साथ ही अर्ज की थी कि ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी की बात है जो हमारे लिए मुमकिन नहीं है। हम रिपोर्टिंग करते हैं, इधर घूम रहे होते हैं, इधर घूम रहे होते हैं और हमें इज्जत देते हैं आप लोग। आपकी बड़ी मेहरबानी, इसका जितना भी हम शुक्र खुदा के आगे कर सके नहीं कर सकते। हमने 1-2 मसाइल उठाए, उसके लिए लोगों ने अपना दिल खोल के रख दिया। लेकिन हमें यह डर और खौफ होता है कि खुदा न खास्ता एक केस भी कोई ऐसा हो गया कि जिसमें जो आदमी अनडिजर्विंग हो, चीट कर रहा हो। बहरहाल वो सऊदी अरब के साहब ने किया तो मसलन जैसे ये एक बाप ने लिखा, अपनी बेटी का पूरा तालीमी रिकॉर्ड दिया। उन्होंने MBBS में दाखिला लिया है तो पहले साल उन्होंने 2 लाख रुपए अपने चचाजाद भाइयों से उधार लिया। 2 लाख रुपए के वो कहते हैं उन्होंने फैमिली के जेवर बेचे और 46,000 रुपए उनके पास मौजूद थे। इन तमाम चीजों के उन्होंने सबूत भी दिए हैं। बच्ची उनका भी ये अभी 4 साल और है और 20 लाख हैं। तो ये उन्होंने सारा रिकॉर्ड देकर ये कहा, ये बाकायदा बैंक स्टेटमेंट्स हैं ये वो। इसी तरह कुछ बच्चियों के हालात उनके मोहल्लेदारों ने भी साथ ये अफर्म किया है। उनकी शादी है 2 बच्चियों की कि अगर इनकी मदद हो सके, और ये मेरे पास पूरी फाइल है। मैं दोबारा मुश्ताक आपके तवस्सुत से भी हाथ बांध के इल्तिजा करता हूं कि हम यकीनन आपके मसाइल हल करने में मुआवन होने की कोशिश करेंगे। लेकिन मसला ये है कि एक साहब कहते हैं जी मैं मदद करने को तैयार हूं, वो इंतजार करें कि बोलता पाकिस्तान में किसी साहब का जिक्र हो या हम बोलता पाकिस्तान में जिक्र न करें, वो हमें अपना एड्रेस दे दें। कोई आदमी हमें लिखे, हम उन्हें कहें जी इनकी मदद कर दें। खुदा न खास्ता कोई एक केस भी ऐसा हो गया तो उससे डर लगता है अगर हम अपने तौर पर खुद तहकीक न कर पाए। हमारे पास ना ऐसे वसाइल हैं, ना ऐसे इदारे हैं। बिल्कुल ठीक है। हम ये जो 2 दरखास्तें आई हैं ये हम कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जो वैसे तो बहुत थी लेकिन ये 2 इतनी सॉलिड हैं, इस पे लोगों के दस्तखत हैं, कागजात हैं, ये हम कोशिश करेंगे कि उन साहब तक भिजा दें। लेकिन उसके बाद हाथ बांध कर हमारी इल्तिजा है कि इन मामलात में बराए मेहरबानी हमें इन्वॉल्व न करें, क्योंकि हम ऐसी जिम्मेदारी लेने को हर किस तैयार नहीं है जिसमें 1% भी बेईमानी का या चीट का इम्कान हो। जी बिल्कुल ठीक है। लेकिन लोगों के ज़्यादा मसाइल इतने हैं और ये हुकूमतों की वो काम है, उनकी सतह के काम है, उनके जिम्मे ये काम होने चाहिए। इस तरह NGOs हैं वो इस तरह का काम करती रहती हैं। कोयटा से एक कॉलर है हमारे साथ लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी आप अपनी टीवी की आवाज बंद कर दें। जी मैं कोयटे से हनीफ बोल रहा हूँ। जी सर पूछना ये था आपसे कि कुछ कोयटे के बारे में भी आप डिस्कस किया करें। जी बताइए क्या डिस्कस करें। सर यहाँ के जो हालात हैं, आप प्रोफेशन होने का बोल रहे हैं या ड्रग्स के बारे में बोल रहे हैं, उनके बारे में भी कुछ डिस्कस किया करें।
جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بلکہ آج ہی کی یعنی تھوڑی دیر پہلے کہ کوئٹہ سے باہر جو ہے کچھ لوگ وہاں باقاعدہ وہ کہہ رہے تھے کہ کافی جو پراسرار سی ایک کیفیت ہے. کسی نے فون کیا مجھے کہ آپ کو پتا ہے کوئٹہ کے باہر کیا؟ میں نے کہا تھا جی گاڑیاں روکی ہوئی ہیں اور وہاں پر ہمارے پیراملٹری ٹروپس ہیں یا کوئی ہیں وہاں پر پہنچے ہوئے. میں نے کہا بھائی شاید سولنکی والا وہ خیر کرے گا. بہرحال تو میں نے کہا ہمارے ہاں تو مسائل ہی کچھ اور ہو گئے ہوں گے. فیصل آباد سے ایک کال ہے جی. ہیلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. نسرین بات کر رہی ہوں فیصل آباد سے. جی جی مجھے صرف فوزیہ وہاب کے جو انہوں نے کل ایٹیٹیوڈ کیا اس کے متعلق بات کرنی تھی کہ انہوں نے صرف اپنے آپ کو منوانے کے لیے کہ مجھے آج یہ عہدہ ملا ہے اور اپنے آپ کو جو انہوں نے کہا، حالانکہ میڈیا کے لوگ تو بہت ہی کبھی بھی انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے کوئی نظر آئے کہ بہت کوئی کسی کی سائڈ پہ بات کر رہے ہیں. جی بہرحال وہ پیپلز پارٹی والوں کو گلا ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید میڈیا ہاتھ دھو کر ان کے پیچھے پڑ گیا ہے. تو اب اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے؟ ایک یار یہ خط ہے، یہ بہت ضروری ہے اس لیے کہ یہ ایک صاحب ہے، ان کی پینشن کا مسئلہ تھا، جی پی فنڈ انہوں نے لینا تھا ڈسٹریبیوشن کمپنی ہیسکو حیدرآباد کی. ٹھیک. ان کو ڈیلے ہو رہا تھا. انہوں نے کیا کیا کہ یہ خط بھجوا دیا اپنی درخواست کے، جی مجھے ڈیلے ہو رہی ہے پرائم منسٹر ہاؤس کو. اچھا خوشی کی بات ہے، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ پرائم منسٹر کے اندر ایک پبلک گریوانس یعنی کہ عوام کی شکایت کا ایک سیکشن ہے جس کے ظفر اسماعیل صاحب جو ہیں وہ انچارج. ظفر اسماعیل صاحب نے یہ کیا کہ معاملہ تو ان کا تھا، جی پی فنڈ لینا تھا ہیسکو حیدرآباد سے. وہ انہوں نے بھیج دیا نادرا کو. اس کے بعد ان کے ساتھ ایک اور وہ یہ کہتے ہیں نا کہ یعنی زخموں پہ نمک، ان کو ٹیلی فون کیا کہ جی آپ نے چٹھی بھیجی تھی. تو کہنے لگے، میں نے انہوں نے جل کے کہا کہ بھائی صاحب میرا مسئلہ جو ہے وہ ہیسکو سے ہے، نادرا سے نہیں ہے، تو مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ انہوں نے پھر یہ کیا کہ اچھا یہ ہو گیا، تو انہوں نے ان کی یہی درخواست جو ہے وہ فیسکو یعنی کہ فیصل آباد والوں کو بھجوا دی، کیونکہ یہ صاحب ابھی فیصل آباد میں رہتے ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی برائے مہربانی آپ وزیر اعظم ہاؤس کو یہ بتا دیں کہ میرا مسئلہ ہیسکو سے ہے اور میری درخواست جو ہے وہ ظفر اسماعیل صاحب اس کے سیکشن آفیسر ہے پی ایم سیکریٹریٹ میں. انہوں نے کہا جی آپ انہیں یہ اطلاع دے دیں میری طرف سے کہ اگر آپ نے میری مدد کرنی ہے تو برائے مہربانی. اور ان کی ہمارے ساتھ یہ ہے سارے انہوں نے لیٹرز بھی لکھے ہوئے، پتہ نہیں شاید کوئی انہوں نے فیصل آباد ایڈریس سمجھ کے ادھر بھیج دیا ہوگا. انہوں نے سوچا کہ نادرا کیوں بھیجا؟ نادرا انہوں نے کہا ہوگا شاید. ویسے بھی پرائم منسٹر بھی اور کاموں میں مصروف تھے، ججز بحال کروانے تھے، پھر ابھی گورنر رول ہٹوانا ہے، تو شاید اس وجہ سے اللہ کرے کہ کوئی ان کی طرف سے سن رہا ہو اور یہ پرابلم حل ہو جائے ان کا. یہ جناب علی ایک چلیں اگر آپ کے پاس کوئی اور نہیں ہے تو ٹیلی فون کال پتہ نہیں آج کو کم ہے یا کیا وجہ ہے. وہ لوگ جو ہیں تمہیں ناپسند کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ تم جو ہو نا، نہیں وہ خیر تمہیں نہیں اتنا کرتے، نہیں آپ کو نہیں ماشاءاللہ آپ تو. اچھا یہ ایک اب مجھے سمجھ نہیں آتی کیونکہ مختلف ایشوز کے ہیں. اچھا ایک ایشو میں فیصل آباد سے یاد آیا نا، مجھے بالکل آنے سے کوئی پروگرام میں میرے خیال میں 20-25 منٹ پہلے کال آئی فیصل آباد سے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں بھائی صاحب وہ جو لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تھا وہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ شدت اختیار کر گیا ہے. اور آپ میں نے کہا بھائی اتنے پروگرام کیے، اتنا ہم نے جو آواز اٹھائی ہے، میڈیا نے آواز اٹھائی ہے، لوگوں نے آواز اٹھائی ہے، اتنے مظاہرے ہوئے. انہوں نے کہا جی کام دوبارہ شروع ہو گیا وہی اسی طرح کا، اور اسی طرح انڈسٹری تباہ ہو جائے گی، فلاں ہو جائے گا. وہ کہہ رہے تھے ایک پتہ نہیں مجھے یہ فیزیبل ہے یا نہیں ہے کہ ان سے کہیں کہ آپ چائنا سے جو ہے بجلی منگوائیں. پتہ نہیں یہ چائنا سے آ سکتی ہے کیسے آئے گی، جہاز میں بیٹھ پتہ نہیں مجھے یہ بتا، لیکن جو ہے ہم نے لوگوں کی میرا اپنا خیال ہے کہ یہ مسئلہ یا ایران سے تو آ سکتی ہے بھیا وہ ساری باتیں، لیکن ہر چیز کے لیے پہلے وہ تارے لگانی پڑیں گی. یہ وہ کہتے ہیں جی ہر قیمت اتنی دفعہ اٹھائیں اتنی دفعہ، لیکن کیا کریں وہ جو ہمارے وزیر لاہور سے پنجاب پتہ کرنا چاہتے ہیں وہ ادھر دلی کی طرف. لاہور سے کال ہے وہ لے لیں. بولتا السلام علیکم. جمعہ کا دن. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی.